1984 की बात कर रहे थे। आपके मुल्क में गोल्डन टेम्पल पे क्या हुआ और मुख्तलिफ रेलवे स्टेशन पे क्या हुआ, तारीख हमने भी पढ़ी है, बड़ी सफ़ाक तारीख है। रुकती थी और वो ये देखते थे कि सरदार तो नहीं है इस गाड़ी में, इस ट्रेन में। सरदार को उतारा, जमीन पर लिटाया और उसको ज़िबा कर दिया। यानी साहब, ये मणिपुर में क्या हुआ, ये काम कर रहे हैं ना, ये हम कोई एहसान नहीं कर रहे आप पर। एक बात ये भी वाज़ेह रहे, ये हमारी जिम्मेदारी है। ये बाबा गुरु नानक सिर्फ आपके नहीं, हमारे भी। लंगर, अल्लाहु अकबर, इंसान की खिदमत, इंसान के लिए। ये मैं करतारपुर गया, जहां खेती की उन्होंने, जहां काश्तकारी की, मैं वहां जाकर खड़ा हुआ और मैंने अपने आप को उस तसव्वुर में रखा कि जहां बाबा जी आते और यहाँ खेती करते, साल हर साल उन्होंने इस जमीन को सेंचा, वो खेती सामने आई, काश्तकारी की, इंसान की खिदमत की। अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कर्रमना बनी आदम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु अकबर। मुझे बेपनाह खुशी हुई उस गुफ्तगू को सुनकर जो यहाँ गयानी हरपरीत सिंह साहब ने फरमाई, तौहीद और तौहीद का पैगाम दिया। मैंने कुल हुवल्लाहु अहद भी तिलावत करने की सआदत हासिल की। बहुत सारे निकात जहन में हैं, इंशाअल्लाह एक एक नुक्ते पर बात होगी। लेकिन सबसे पहले मैं अपनी सिख बिरादरी को जिस तरह और जितना मैं एक मुसलमान का वजीर हूँ, उतना ही अपने सिख भाई का वजीर हूँ। मैं आपको बाबा गुरु नानक के जन्मदिन पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये हम सब के लिए बड़े एजाज की बात है कि ये बड़ी महान हस्तियां इस खित्ते से ताल्लुक रखती हैं, जन्मभूमियां। इससे पहले कि मैं बाबा जी की शान में कुछ कलमात अदा करूं, बाबा गुरु नानक जी की शान में, उससे पहले एक बात मैं पहले ही अर्ज कर दूं, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी गुफ्तगू में कोई बात रह जाए। ये जो बयानी हरपरीत सिंह साहब हैं, ये बहुत बड़े आदमी हैं। अब तक गुफ्तगू में एक बात नहीं आई इनके बारे में कि इन्होंने गुरमुखी में कुरान करीम का तर्जुमा किया। ये एक बहुत बड़ा इल्मी काम है, इल्मी असासा है, जो हरपरीत सिंह साहब के हाथों अल्लाह ताला ने मुकम्मल करवाया। हर कहते हैं अल्लाह को और फरीद कहते हैं अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत करने वाले को। हरपरीत सिंह साहब, आपकी ये खूबी मेरे इल्म में नहीं थी। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आपने कुरान करीम का तर्जुमा अपनी बिरादरी तक पहुँचाया और उस बिरादरी के जरिए ये दुनिया भर में पहुँचा। ये बहुत बड़ा काम है और अल्लाह ताला आपके इस काम को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। बाबा गुरु नानक की जिंदगी पर क्या पैगाम दिया? मैंने बात की लक़द कर्रमना बनी आदम, कि हमने बनी आदम को इकराम दिया, मुकर्रम बनाया। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल खल्क़ु अयालुल्लाह, तमाम मखलूक अल्लाह का कुनबा है। हम और आप अल्लाह के फैमिली मेंबर्स हैं। ये अल्लाह फरमाता है, तो मैं और आप एक दूसरे का ख्याल इसलिए भी रखते हैं और हमें रखना चाहिए कि हमारा और आपका ताल्लुक एक खानदान से। अल्लाह ने हमें पिरोया है एक खानदान में। कुरान करीम की आयत कानन नासो उम्मतों वाहिदा, इंसान नास की बात हो रही है। हमने तमाम इंसानियत को एक उम्मत बनाया, तमाम इंसानियत को एक उम्मत बनाया। हम ग्रोह दर ग्रोह
بڑھتے جا رہے ہیں. ہمارے راستے مختلف ہو سکتے ہیں لیکن منزل ہماری ایک ہے. جو بابا گرو نانک کے تعلق سے گفتگو ہوئی، بابا گرو نانک، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہاں فرمایا، سردار صاحب نے فرمایا کہ وہ حج کے لیے بھی تشریف لے گئے. اور یہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ جب بابا جی کا انتقال ہوا تو نماز جنازہ بھی پڑھی گئی. مسلمان کہہ رہے تھے کہ یہ بابا جی ہمارے ہیں، سکھ کمیونٹی کہہ رہی تھی یہ ہمارے ہیں. بڑی شخصیات مشترک اثاثہ ہوتی ہیں، بڑی شخصیات مشترک اثاثہ ہوتی ہیں. یہ بابا گرو نانک صرف آپ کے نہیں، ہمارے بھی ہیں. توحید جہاں بات ہوئی اور بہت اچھی باتیں ہوئیں کہ بابا جی نے توحید کا پیغام عام کیا. کہیں بت پرستی نہیں ملے گی سکھ کمیونٹی میں. بابا جی نے اپنے ماننے والوں کو اور لڑی دڑ لڑی ان ماننے والوں کو اللہ سے جوڑا. ہمارا قرآن کیا فرماتا ہے کہ اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میری زندگی، میری موت سب اللہ کے لیے. اللہ اور بندہ اس میں کوئی تعلق ہوتا ہے، وہ تعلق جو ہمارا دین پیش کرتا ہے. کیا اس تعلق کو بابا گرو نانک نے عام نہیں کیا؟ کیا اسے عوامی نہیں بنایا؟ بابا گرو نانک توحید کی بات کرتے تھے، توحید کی بات کرتے رہے اور توحید کو سماجی وحدت میں تبدیل کرنے کی کوشش کرتے رہے. آپ فرماتے رہے کہ جو رب کا ہے وہ سب کا ہے، جو رب کا ہے وہ سب کا ہے. ہمارا قرآن فرماتا ہے کہ کَيْلَا يَكُونَ دُولَةٌ بَيْنَ الْأَغْنِيَاءِ مِنْكُمْ، ایسا نہ ہو کہ دولت تمہارے علاقے میں محض چند ہاتھوں تک رہے. آج اکنامسٹ بات کرتے ہیں سرکولیشن آف ویلتھ کی. یعنی صاحب 1450 سال پہلے اللہ قرآن کریم میں رکھ رہا ہے یہ بات کہ سرکولیشن آف ویلتھ ہونی چاہیے، کنسنٹریشن آف ویلتھ نہیں ہونی چاہیے. بابا گرو نانک کا ایک اور بڑا کام جو اب تک گفتگو میں نہیں آیا، مہاجن کی شخصیت کو، مہاجن کے کردار کو معاشرے سے باہر نکالا. ایسٹ پنجاب میں وہ جو سود در سود نسلوں کو غلام بنایا جاتا تھا، بابا گرو نانک اس کے سب سے بڑے دشمن تھے. کہ آپ نسلوں کو غلام بنا رہے ہیں؟ اللہ نے انسان کو آزاد پیدا کیا، آپ اسے غلامی میں مبتلا کر رہے ہیں. بابا جی سماجی وحدت چاہتے تھے. میں پڑھ رہا تھا بابا جی کی سوانح عمری. بابا جی کے والد نے انہیں کچھ پیسے دیے کام کرنے کے لیے. بابا جی نے کیا کیا ان پیسوں کا؟ لنگر. اللہ اکبر. انسان کی خدمت، انسان کے لیے. یہ میں کرتارپور گیا، جہاں کھیتی کی انہوں نے، جہاں کاشتکاری کی، میں وہاں جا کر کھڑا ہوا اور میں نے اپنے آپ کو اس تصور میں رکھا کہ جہاں بابا جی آتے اور یہاں کھیتی کرتے، سال ہر سال انہوں نے اس زمین کو سینچا، وہ کھیتی سامنے آئی، کاشتکاری کی، انسان کی خدمت کی. خود کو مائنس کرنا پڑتا ہے. بابا جی کی سیرت سے ایک سبق یہ بھی ملتا ہے. قرآن بتاتا ہے ہمیں قد افلح من زکاہا، جس نے تزکیہ کیا اس نے کامیابی حاصل کی. تزکیہ کرنا جسے ہم کہتے ہیں کہ پیوریفیکیشن آف سول، اپنے اندر کے جانور کی تہذیب کرنا. بابا گرو نانک نے بتایا کہ اپنے اندر کے جانور کی تہذیب کیسے ہوتی. اللہ نے انسان کو کتنا بڑا مقام دیا. اقبال فرماتے ہیں نا کہ ہمسایہ جبریل امی
बंदे खाकी, ये बंदे खाकी जिब्रील का पड़ोसी है। इसका मकाम कितना बुलंद है। ऐ इंसान तो अपने आप को समझता ही नहीं, तू जानता ही नहीं, तू ही नादां चंद कलियों पर किनात कर गया, वरना गुलशन में इलाजे तंगिए दामा भी है। आज हम सब यहाँ जमा हैं और हम अकीदत के फूल निछावर कर रहे हैं, बाबा गुरु नानक को याद कर रहे हैं। बाबा गुरु नानक की कोई भी बड़ी हस्ती वो ये चाहती है कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी इंसान की खिदमत में लगाई, इंसानियत की खिदमत में लगाई। तो मेरी जो गुफ्तगू तुम करते हो ये महज गुफ्तगू ना रहे, ऐसा ना हो कि ये महज कौली इकरार हो और अमली इनकार हो। बाबा गुरु नानक एक सरदार को इंसान के ताल्लुक से जैसा देखना चाहते हैं, सरदार को वैसा ही नजर आना चाहिए। इस बात का इस कैनवस को और बड़ा कर देते हैं। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुसलमान को जैसा देखना चाहते हैं और जहां देखना चाहते हैं वो मुसलमान वहां नजर आए। तमाम मज़ाहिब अल्लाह तक पहुंचने की जुस्तजू का नाम है। रास्ते मुख्तलिफ हो सकते हैं, मंजिल हमारी एक है। कुछ यहाँ मसाइल बयान किए गए। इस वक्त 19 गुरुद्वारे उन पर काम हो रहा है, यानी जो हमारे कंट्रोल में है, जो हम उस पर उसकी खिदमत हम कर रहे हैं, हुकूमत पाकिस्तान कर रही है। जो बात गियानी साहब आपने फरमाई, खासतौर पे वो गुरुद्वारे जो बॉर्डर्स पर मौजूद हैं, आपने फरमाया कि जो बिल्कुल ये डिस्ट्रॉय हो चुके हैं उनकी बात आप नहीं कर रहे, लेकिन वो गुरुद्वारे जिनकी तज़ीन और आराइश की ज़रूरत है, रिनोवेशन की ज़रूरत है, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, एश्योरेंस करा रहा हूँ, उन पर काम ज़रूर होगा। पाकिस्तान से जो खबरें जाएंगी आपके पास, मुझे मालूम है कि आप गोल्डन टेम्पल से आए हैं, ख़ासतौर पर इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए, खबरें आपको बहुत अच्छी जाएंगी। एक बात है। दूसरी बात ये जो हम ये काम कर रहे हैं ना, ये हम कोई एहसान नहीं कर रहे आप पर। एक बात ये भी वाज़ेह रहे, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हमारी जिम्मेदारी है। मैं अक्सर एक बात कहता हूँ कि 97% मुसलमान हैं, 3% नॉन मुस्लिम हैं। 97% मुसलमानों के होते हुए ये 3% गैर मुस्लिम अगर गैर महफूज होते हैं, अगर इन्हें शिकायत होती है, तो ये हमारे लिए शर्म की बात है। तो हमारे लिए शर्म की बात है। मैं पहले भी आया था, मैं अपने तमाम दोस्तों से मिला और मैंने ये बात की थी अपने भाई से कि 24 घंटे हाजिर हूँ, 24 घंटे हाजिर हूँ। ये मौजूद हैं यहाँ हमारे ख्वास सरदार साहब और सरदार साहब हमने कहा। तो कहना मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि आप हम में से हैं और हम आप में से हैं। आखिरी बात, बल्कि उससे कबल आपने एक बात की जो $5 की और बार बार आपने ये बात बयान की। देखिए, इसके 2-3 हैं जो सरकारी मसाइल हैं, मैं उन डिटेल्स में नहीं जाता, लेकिन मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ कि इस पर हम मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ये सिर्फ मामला हमारा नहीं, इसमें क्योंकि जहाँ पैसे आ जाते हैं ज्ञानी साहब, उसमें दीगर मिनिस्ट्रीज भी शामिल हो जाती हैं। तो हम उनसे बात करके जो मौका है, यानी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, उनके साथ मिलके हम काम करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन सहूलत फराहम करना आपको ये हमारी जिम्मेदारी है। यहाँ 3000 यात्री हिंदुस्तान से तशरीफ लाए हुए हैं। दुनिया भर से लोग आए, नॉर्थ अमेरिका से, यानी अमेरिका और कनाडा से और इंग्लैंड से, बहुत सारे लोग आए। ये जो सहूलतें हमने फराहम की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, किसी सहूलत में कोई कमी आप नहीं पाएंगे। और ये तमाम जो शुक्रगुजारियाँ हुई
اور تمام حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا. ہمارے بھائیوں نے ہمارا سر فخر سے بلند ہو گیا. 100 رومز کی جگہ یہاں موجود تھی, 100 کمرے ہم نے اور بڑھا دیے ہیں. 100 کمرے مزید, جتنے کام مزید جو گردوارے ہیں یہاں, یعنی یہ تو بارڈرز کی بات میں نہیں کر رہا ہے, جو یہاں ننکانہ صاحب میں جو گردوارے ہیں ان کی تجدید و آرائش کے لیے ہم نے الگ فنڈز مختص کر دیے ہیں. وہ فنڈ ان میں لگیں گے اور ان گردواروں کی تعمیر ہوگی, تزئین ہوگی. ایک درخواست, آخری درخواست ان لوگوں سے ہے میری کہ جو پاکستان کے باہر سے تشریف لائے ہیں. یہ مجھے بتایا گیا کہ 30-35 ہزار لوگ یہاں موجود ہیں. آنے چاہیے کیونکہ یہ محبت کا پیغام لے کے جائیں گے, یہ بابا گرو نانک کی خوشبو لے کے جائیں گے اور اس خوشبو کو عام کریں گے. جب یہاں پر آنے والے, یہاں پر دعا کرنے والے, خاص طور پہ وہ افراد جیسے گیانی صاحب آپ تشریف لائے ہیں ہندوستان سے, بہت سے افراد انگلینڈ سے اور امریکہ سے اور کینیڈا سے بھی آئے ہوئے ہیں یہاں, جو باتیں آپ نے یہاں بیان فرمائی ہیں اپنے ملکوں میں جا کر اس کا اظہار کریں, اسے بتائیں وہ تمام لوگ جو باہر سے آئے ہوئے ہیں کہ پاکستانی بے پناہ مہذب لوگ ہیں, دونوں ہاتھ کھول کر استقبال کرتے ہیں. یہ پیس لونگ ہیں, یہ باربیرینز نہیں ہیں. ایک چیز ہوتی ہے ٹریک 2 ڈپلومیسی, ہم چاہتے ہیں کہ ٹریک 2 ڈپلومیسی ہو. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ حکومت, ہماری حکومت کے خلاف کچھ بیان بازیاں ہوتی ہیں, پورٹرے کیا جاتا ہے وہ معاملہ کہ جیسے پاکستان میں غیر مسلموں کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے, ناانصافی ہو رہی ہے, ان کا قتل عام ہو رہا ہے. گیانی صاحب یہ منی پور میں کیا ہوا, 150 سے زیادہ ہمارے مسیحی بھائیوں کو قتل کر دیا گیا. ابھی کوئی 1984 کی بات کر رہے تھے. آپ کے ملک میں گولڈن ٹیمپل پہ کیا ہوا اور مختلف ریلوے اسٹیشنز پہ کیا ہوا, تاریخ ہم نے بھی پڑھی ہے, بڑی سفاک تاریخ ہے. یہ بھی ہوتا رہا کہ ریلوے اسٹیشنز پر ٹرینیں رکتی تھیں اور وہ یہ دیکھتے تھے کہ سردار تو نہیں ہے اس گاڑی میں, اس ٹرین میں. سردار کو اتارا, زمین پر لٹایا اور اس کو ذبح کر دیا. کیا ایسا نہیں ہوا ہندوستان میں؟ ہوا. میڈیا نے بتایا, تاریخ کا یہ بدنما تاریخ کا حصہ بن گیا. لیکن جب پاکستان محبتوں کا اظہار کرتا ہے, محبت نچھاور کرتا ہے, ایثار کا, قربانی کا, اپنائیت کا مظاہرہ کرتا ہے, کہ وہ تمام افراد جو یہاں موجود ہیں جب واپس اپنے اپنے ملکوں میں جائیں تو وہ بتائیں کہ پاکستان محبت کرنے والوں کی سرزمین ہے. محبت کرنے والے آنکھیں بچھاتے ہیں ہمارے لیے. ہم جب واپس آ رہے ہیں تو پاکستان سے محبت کے ٹوکرے لے کر آ رہے ہیں. اس بات کو پھیلائیے, اس بات کو عام کیجئے اپنے اپنے ملکوں میں جا کر. گیانی صاحب الحمدللہ آپ نے کو اللہ نے بڑا مقام دیا ہے. آپ گولڈن ٹیمپل پہ ہوتے ہیں, 1 کروڑ سے زیادہ جو سکھ بھائی ہیں ہمارے, وہ آپ کی بات کو مانتے ہیں. کیا ہی اچھا ہو کہ آپ کی زبان سے یہ الفاظ بیان کیے جائیں اور لوگ کہیں کہ واہ واہ. تو حکومت پاکستان ہر قدم پر آپ کے ساتھ ہے, آپ پر بھرپور توجہ ہے. آپ کی خدمت ہمارا فرض ہے, ہماری ذمہ داری ہے. پاکستان زندہ باد. بہت ہی شکریہ فیڈرل منسٹر جناب ڈاکٹر انیک احمد صاحب کا. میں ایک بینتی کروں گا, صرف 2 to 3 منٹ کا پروگرام ہے, سو آپ سارے نے بات نہیں کرنا. میں بینتی کروں گا گیانی جی گیانی ہرپریت سنگھ جورانو کہ گرو کر دے سرپال نال منسٹر آف ریلیجی افیئر نو سنمانت کیتا جاوے ڈاکٹر انیک احمد صاحب نو. بینتی کروں گا چیئرمین ایویکو ٹرسٹ پاپٹو بورڈ ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب نو کہ وہ بھی گرو کردہ سرپال ہے. بینتی کروں گا پردھان پاکستان سے گردوارہ پربندھک کمیٹی
ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਸਰੋਪੇ ਨਾਲ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਜਾਵੇ।